अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे। मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग कर रहे हैं साइकोलॉजी 101 का लेसन नंबर 4 का पार्ट बी। वीडियो शुरू करने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए जी वीडियो शुरू करते हैं। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा पार्ट ए में नार्कोसिस के बारे में, प्रोलॉन्ग नार्कोसिस इवन क्या होता है, नार्को एनालिसिस क्या होते हैं, कीमोथेरेपी क्या होती है। हम थोड़ा सा पीछे से देखते जाते हैं जो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट था आपके लिए, जिसे याद रखना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। देखें नार्कोसिस। अब नार्कोसिस जो होता है वो किस जुबान का लफ्ज़ है, ये आपके एमसीक्यूज में भी आ सकता था। इवन 2 मार्क्स 3 मार्क्स का क्वेश्चन भी हो सकता है। द वर्ड नार्कोसिस इज डिराइव फ्रॉम द ग्रीक वर्ड। एक और इम्पॉर्टेंट बात, आप लोगों के साइकोलॉजी में जितने भी, अगर आप लोग को नहीं पता चल रहा कि ये वर्ड कहाँ से डिराइव्ड हुआ है, तो याद रखें आप लोग ग्रीक ज़्यादा यूज़ हुआ है। लैटिन भी हुआ है बट ग्रीक बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है। लैटिन में एक दो हैं, बाकी आप लोग रिसर्चेस चेक करेंगे जो जो बीमारियाँ या जो जो केमिकल से ज़्यादातर में ग्रीक्स हुआ है। तो बाई चांस अगर लेना चाहें तो ग्रीक कर दे, अदरवाइज आपको याद होना चाहिए कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ जो अल्फाज जहाँ से डिराइव्ड होते हैं उनके बारे में, उनके मीनिंग्स के बारे में। बी नम। अब प्रोलॉन्ग नार्कोसिस हम लोग देख चुके थे। अब हम थोड़ा सा आगे चलते हैं, कीमोथेरेपी की तरफ आ जाते हैं। ये क्वेश्चन आपका पिछले साल भी आया था, मतलब 6 महीने पहले जो भी पेपर हैं। व्हाट इज मिड टर्म कीमोथेरेपी? It is a type of therapy that treat mental and behavior disorder with drugs and chemicals. जैसे कि आप लोग पता होगा जब इंसान को कैंसर हो जाता है तो उसकी एक स्टेज होती है जब कीमोथेरेपी को स्टार्ट किया जाता है। अब इसमें होता ये है कि एक तो आपको पुरसुकून रहने के लिए ड्रग्स दी जाते हैं, यानी कि आपको कहा जाता है कि ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई दर्द ना हो। फिर आपको केमिकल रिएक्शन दिया जाता है, यानी केमिकल के थ्रू लेजर ट्रीटमेंट आपका स्टार्ट होता है। खास जगह को जहाँ कैंसर बन रहा है उसे हिट किया जाता है लेज़र से, एंड केमिकल्स उस लेज़र के अंदर ही सारा कुछ करके मिला देते हैं। सो लेज़र थेरेपी भी आ जाती है। तो आपको याद रखना ये है कि कीमोथेरेपी नाम ही से जाहिर है, कीमो मीन केमिकल, थेरेपी में फिर आपको पता होना चाहिए केमिकल जब मिलेगा तो वो सख्त रिएक्शन देगा। सो इसके लिए ज़रूरी है कि किसी सूदिंग ड्रग्स का यूज़ किया जाए। सो इट इज़ टाइप ऑफ थेरेपी दैट ट्रीट मेंटल एंड बिहेवियर डिसऑर्डर्स विद ड्रग्स एंड केमिकल। अब आपसे क्वेश्चन आ सकता है जी व्हाट आर ट्रैंक्विलाइजर? अब मैंने आपको बताया कि ड्रग्स तो एक ड्रग्स होते हैं, दूसरे केमिकल्स होते हैं। अब ड्रग कौन से होते हैं? ट्रैंक्विलाइजर्स होते हैं ड्रग्स को कहा जाता है ट्रैंक्विलाइजर। अब इनमें होता क्या है, ये करते क्या हैं? ये वो ड्रग्स हैं जो सूदिंग इफेक्ट और कामिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं इंसान के अंदर, यानी कि वो दर्द उस टाइम वो मतलब फील नहीं करेगा। ऑन द अदर हैंड वो उसके बाद जैसे जैसे ये ड्रग्स अपना सा ख़त्म करना शुरू होंगे, आहिस्ता आहिस्ता पेन बढ़ना शुरू हो जाता है। सो बट हम टू द पॉइंट बात करते हैं जी। ट्रैंक्विलाइजर्स आर ड्रग्स दैट प्रोड्यूस सूदिंग एंड कामिंग इफेक्ट। अब जब कीमोथेरेपी हो गई, ट्रैंक्विलाइजर्स भी आ गए, फिर एक आपके पास आना चाहिए एनर्जाइज़र। अब एनर्जाइज़र क्या है? They are used with severe of a depression who are not helped by sedative, यानी कि ये उन लोगों को दिया जाता है जो कि डिप्रेशन के पेशेंट तो होते हैं, उन पर कोई थेरेपी काम नहीं करती। सो वो उन्हें मतलब थेरेपी हो गई, हर चीज़ हो गई, लेकिन वो फिर भी एक डिप्रेशन की स्टेट में रहते हैं तो उन्हें दिया जाता है। इसके बाद जी हमारे पास टाइप ऑफ ड्रग्स आ गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइप्स थी, ये हम लोग पढ़ भी चुके थे, फिर भी देख लेते हैं जी। स्टिमुलेंट्स क्या होते हैं? दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट। मैं आपको ये बता दूं कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अब हम देखते हैं जी इम्पोर्टेंट में किस तरह है। ये आप लोग के एमसीक्यूज में बहुत ज़्यादा आ सकते हैं, इवन आप लोग के शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस में भी आते हैं। इसे हम इम्पोर्टेंट कर देते हैं, ये 2-3 मार्क्स के आपके क्वेश्चन बन जाते हैं सारे के सारे। आज क्वेश्चन आ सकता है व्हाट आर स्टिमुलेंट? स्टिमुलेंट क्या होते हैं? कैफीन, निकोटीन, कोकेन, ये तीनों जो हैं ये इस टाइप ऑफ ड्रग्स। अब हर ड्रग के एक
स्पेसिफिक पर्पस होता है। अगर हम बात करें कि स्टिमुलेंट्स में, तो हम कहेंगे कफीन होती है, फिर निकोटीन होती है, कोकेन होता है। जो ड्रग्स डिप्रेसेंट होते हैं उन्हें कहा जाता है, वो कौन कौन से हैं? वो अल्कोहल, बार्बिट्यूरेट्स हैं। फिर आपके पास आ जाता है जी एंटी एंजाइटी ड्रग्स, बेंजोडाइज़ेपाइंस, डायज़ेपम, लोराज़ेपम, ये हमारे पास एंटी एंजाइटी ड्रग्स होते हैं। मैं आपको बताऊं, मैंने आपके पेपर्स चेक किए थे, इवन 2010 से ऑनवर्ड ज़्यादातर जो मूव हुआ ना, वो आपका ये स्टिमुलेंट्स के अकॉर्डिंग एमसीक्यू के किसी पेपर में आपका एमसीक्यूज आ रहा था और किसी में क्वेश्चन आ रहा था। डिप्रेशन, थ्री मार्क्स का क्वेश्चन, इतना इजी आप लोग को ये पेपर बन रहा था। उसके बाद आपके पास एक ये पैक्सल वाला आ गया, एंटी डिप्रेशन। ये तीनों चीज़ें आपसे पूछी गई थी, सो आप लोग ज़्यादा कंसंट्रेट कीजिएगा इन चीज़ों पर, औरों को भी याद रखें, बट ज़्यादा इन पे चलता है। अब एंटी डिप्रेसेंट हमारे पास कौन कौन से हैं? फेंजाइन यानी नॉर्डिल, और पैक्सटाइन यानी पैक्सल। इसके बाद ही आपके पास आ जाता है नॉन फार्माकोलॉजिकल सोमैटिक ट्रीटमेंट। काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपका ये था, नॉन सोमैटिक ट्रीटमेंट। अब इसमें होता क्या है? इंसुलिन 2-3 थेरेपीज यहाँ दी जाती हैं। पहला होता है जी इंसुलिन शॉक थेरेपी, सेकंड होता है जी साइकोसर्जरी, एंड थर्ड वन इज इलेक्ट्रोकंसुलेटिव थेरेपी। अब हम देखते हैं जी ये सोमैटिक थेरेपी, नॉन फार्माकोलॉजिकल सोमैटिक ट्रीटमेंट कब स्टार्ट हुआ था? हम लोगों ने जब शुरुआत में देखा तो 1930 के एक ऐसा एरा है जिसके अंदर ये मुख्तलिफ नए किस्म के ट्रीटमेंट स्टार्ट हुए, या यूँ कह ले कि ईजाद होना शुरू हुए। कुछ तो ऐसे थे जिनके बहुत वर्स्ट इफ़ेक्ट थे, बट कुछ ऐसे थे जिनके बहुत बेहतरीन इफ़ेक्ट्स भी आए। अब हम जब इस ट्रीटमेंट को चेक करते हैं तो हम देखेंगे इसमें कुछ बेहतर थे, कुछ ख़तरनाक थेरेपीज भी थी। अब 1930s एक ऐसा दौर था जब बहुत सारी थेरेपीज डेवलप हुई, जिन्होंने लोगों की अटेंशन अपनी तरफ कन्वर्ट की। लोगों ने उसे समझना शुरू किया कि भाई इस थेरेपी में होता क्या है। अब इंसुलिन उसी थेरेपी की फर्स्ट थेरेपी थी। इसमें 3 थेरेपी बेसिकली थी। इसमें पहली थी इंसुलिन शॉक थेरेपी। अब इंसुलिन शॉक थेरेपी में होता क्या है? नाम इससे जाहिर है जी। अब ये किसने डेवलप की थी? डेवलप बाय मैनफ्रेड सैकल। अब उसने किया क्या कि उसने बताया कि देखिए, जो दिमागी एक हद तक बीमारी होती है जिसे क्योर किया जा सकता है, बट जैसी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर ज़्यादा हो जाए, यानी कि अब वो अनकंट्रोलेबल हो, तो क्या करते हैं कि फ़ौरन से उसे इंसुलिन देते हैं ताकि वो उसके स्टेट ऑफ कोमा में वो इंसान चला जाए। अब एक था रेबीज़, जैसे कि आपको पता है एक बीमारी होती है कि पागल कुत्ते के काटने से, इवन पागल कोई भी पागल चीज़ होगी उसके काटने से हो जाती है। अब हुआ ये कि 1983 या 1993, आप मुझे डेट कंफर्म नहीं है, इस ईयर में ना एक औरत थी अमेरिका में, उसे कुत्ते ने काट लिया। ठीक है जी। अब उस वक्त या आज के टाइम पे भी इसका कोई इलाज नहीं है। ये ला इलाज बीमारी होती है। मतलब अगर आपको रेबीज़ हो गई है, किसी कुत्ते ने आपको काट लिया, अगर आप उस टाइम सिस्टमेटिक यानी आप उस टाइम शो नहीं कर रहे अपना, मतलब आपको फील नहीं हो रहा कि आपको ऐसे कोई मसला हो रहा है ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पर, यानी जब आप बूढ़े हो जाएंगे आपको हर हालत में पागलपन होगा, यानी कि वो बीमारी आपके अंदर बैठी रहती है जड़ पकड़ के, और एक वक्त आता है कि वो करती है। बहुत कम लोग होते हैं, मतलब 100 में से एक होगा जिससे नहीं होगी, बट ज़्यादातर चांसेस होते हैं। अब उस लड़की को हुआ ये कि वो 20 साल की लड़की थी, उसे कुत्ते ने काट लिया। अब उसके ट्रीटमेंट कैसे? वो आहिस्ता आहिस्ता पागल होना शुरू हो गई। इसे 24 आवर्स होता है या 16 आवर्स होते हैं, इनके अंदर वो इंसान शो हो जाता है भाई, ओके नाउ ही गॉन। तो फिर जी उस लड़की को उन लोगों ने क्या किया, फौरन इंसुलिन शॉक थेरेपी दी। इस थेरेपी में हुआ ये कि उसके दिमाग ने काम करना बंद कर दिया, दिमाग को उन्होंने रोक लिया, क्योंकि कोमा में इंसान चल जाता है। देखिए, कोमा इज स्टेट वेयर द ब्रेन स्टॉप वर्किंग, या वर्क स्लोली करता है। तो 6 साल वो लड़की कोमा में रही, आहिस्ता आहिस्ता ट्रीटमेंट देते रहे, उस पर तजर्बात करते रहे। इन द एंड शी वाज फाइन। बट सिर्फ वही एक रेयर केस है जी, हिस्ट्री में और कहीं भी नहीं मिलता।
تو یہ ایک انسان تھے جی مینسفرڈ سیکل. انہوں نے بتایا کہ سائیکولوجیکل ڈس آرڈر کو، یہ میں نے آپ کو نالج کے لیے بتایا تھا، ادروائز اس میں وہ نہیں دے رہے، ایگزامپلز نہیں ہیں، بٹ اگر آپ دے دیں گے تو اٹس امیزنگ. تو مینفرڈ سیکل تھے، انہوں نے بتایا کہ سائیکولوجیکل ڈس آرڈر کو کیا جا سکتا ہے کیور بائی ایڈمنسٹریٹنگ. کیسے کیور کیا جا سکتا ہے کہ انسولین کو اس کے اس کے اندر بھر دیں، اسے دے دیں تاکہ وہ اسٹیٹ آف کوما میں چلا جائے. اب کوما کیا ہوتا ہے یا وہ کیسے ہوتا ہے؟ Coma is caused because of a reduction in blood sugar level. خون کے اندر شوگر لیول کو ختم کر دینے سے یا بالکل مائنس کر دینے سے کوما ہو جاتا ہے. بالکل زیرو کر دیں گے تو انسان کی ڈیتھ ہو جائے گی. بالکل مائنر کر دیتے ہیں تاکہ انسان ان دا اسٹیٹ آف کوما، دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، دل دھڑکتا رہتا ہے، کام کرنا ان دیٹ سینس کہ وہ سوچنا سمجھنا چھوڑ دیتا ہے. پھر جی ہمارے پاس آ گیا ڈپریشن آف میٹابولک پروسیس ٹیشو اینڈ سیلز. امپورٹنٹ تھنگ تھی جی ڈپریشن کا میٹابولک پروسیس پہ کیا اثر ہوتا ہے. ہم نے دیکھا کہ دیکھیں جب انسان ڈپریشن کا مریض ہو جاتا ہے تو اس کے ٹیشوز اور سیل آہستہ آہستہ ڈیمیج ہونا شروع کر دیتے ہیں. اب اس پروسیس میں بھی یہ میتھڈ آف ٹریٹمنٹ یوز کیا گیا. اس کے بعد جو ہمارے پاس ایک اور تھراپی آ گئی. ایبریویشن آپ کی کافی امپورٹنٹ ہوتی ہیں آج کل، یعنی اس سال آپ لوگوں کو جتنے پیپرز دیں آپ نے نوٹ کیا ہوگا، سی ایس سائیکالوجی اور اس طرح کے سائنس سبجیکٹ ریلیٹڈ کو ایون عام بی ایس والے بھی ہو سکتے ہیں، بی اے والے بھی ہو سکتے ہیں جن کے ایبریویشن یوز ہوئی ہیں. سی ایس کو تو میں نے خود مانیٹر کیا تھا، سو وہ سی ایس میں تو بہت زیادہ تھے، سائیکالوجی میں بھی تھی آپ کے جی الیکٹرو کنولوسیو تھراپی. ای سی ٹی اسٹینڈ فار الیکٹرو کنولوسیو تھراپی. اب اس تھراپی میں ہوتا کیا ہے؟ یہ بیسیکلی ایک بایو کیمیکل تھراپی ہے جو کہ حد سے زیادہ ڈپریشن پیشنٹس پہ اپلائی کی جاتی ہے. یعنی کہ پاگل پن کے ایک حد تک جب انسان پہنچ جاتا ہے، حد سے زیادہ یعنی حد عبور کر دیتا ہے ڈپریشن کی، تو اسے ڈپریسڈ پیشنٹ کو دی جاتی ہے. ایک الیکٹرک کرنٹ شاک دیے جاتے ہیں جو کہ اس کے دماغ میں دیتے ہیں، اور جس کی وجہ سے وہ پیشنٹ اگر اس کی تھوڑے ڈیمیج ہیں ٹیشوز تو وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، ادروائز نہیں ہوتا. اٹ از کنولوسڈ. یہ بہت کنٹروورشل تھراپی تھی. آج کل کے ٹائم میں بھی ایسا ہوتا ہے، یہ ایسی تھراپی ہے جس کے اگر ہم کہیں کہ کامیابی کے 50 to 100 میں سے کتنے آپ کر دیں گے، ریٹ دیں گے، 99.8% لوگ اس سے افیکٹ ہو کے ختم ہو جاتے ہیں، یعنی بالکل پاگل ہو جاتے ہیں. اس کا ہوتا یہ تھا کہ جو پیشنٹ ہوتا تھا جو بہت زیادہ ڈپریسڈ ہو جاتا تھا، یعنی پاگل انسان. اب پاگل انسان کیا کرتے تھے، اسے پہلے اینستھیزیا دیتے تھے تاکہ وہ بے ہوش ہو جائے، اسے لٹا کے اس کے دماغ میں الیکٹرک کرنٹ دیے جاتے تھے. اگر تھوڑے ٹیشو ڈیمیج ہیں تو چلے پھر تو تب ہے کہ الیکٹرک کرنٹ اس میں سے پاس کرے گا، بلاکنگ ختم کرے گا اور انہیں زندگی دے گا. بٹ اس طرح ہوتا تھا کہ جو مین تھوڑے ٹیشوز کے ساتھ ساتھ جو چھوٹے چھوٹے معصوم ٹیشوز اور سیلز ہمارے دماغ کے اندر ہوتے ہیں، وہ اس الیکٹرک کرنٹ کی کو ریزسٹ نہیں کر سکتے، وہ تباہ ہو جاتے ہیں، وہ ڈسٹروائے ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے بعد میں بہت سارے پرابلم اکر ہوتے ہیں. سو اٹ از ویری ڈینجرس تھراپی. کافی کنٹروورشل تھراپی تھی. اس نے بہت زیادہ اس ٹائم کے بہت زیادہ ڈپریس پیشنٹ میں اپلائی کیا گیا، بٹ کوئی اتنے افیکٹس نہیں آئے. اس کے بعد ہمارے پاس سیکنڈ آ گیا، تھرڈ اس کے آ گیا جی سائیکو سرجری. اب اس میں ہوتا کیا ہے؟ جیسے کہ نام سے ظاہر ہے جی سائیکو برین کو کرے گی. یہ برین کی سرجری ہوتی ہے. It involves brain surgery which is used in the treatment of severe psychotic patients who have resistance or other form of treatment. اب ایک انسان جس پہ اتنی ساری تھراپیز ہوئیں، یہ جتنے بھی ان کے ٹریٹمنٹ ہوئے، اس بیچارے نے سارا کچھ کو مطلب ساروں کے اگینسٹ کیا، یعنی اس پر کسی چیز کا اثر نہیں ہوا. تو یہ لاسٹ اسٹیج آف تھراپی ہے جی. اس میں ہوتا یہ ہے کہ دماغ کی سرجری کر دی جاتی ہے. یہ ان لوگوں کی سرجری کی جاتی ہے جو کہ ریزسٹ کرتے ہیں دوسرے فارم آف ٹریٹمنٹ کے. اب ہم پڑھتے ہیں جی میرٹس آف بایولوجیکل اپروچ. ولیم وارنس اور یہ ان کے تھے کوشچن. میں آپ کو کوشش کروں گی جب ریسنٹ پیپر ابھی ہوا ہے میں اس کا آپ کو دے سکوں لنک، یا میں آپ کو دکھا دوں گی کلک کر سارا. میرٹس آف بایولوجیکل اپروچ. اب میرٹس بایولوجیکل اپروچ کے کیا ہیں؟
ہم نے جیسے کہ دیکھا کہ سائیکولوجیکل کازز آر سگنیفیکنٹ بایولوجیکل کاز آر ورتھی آف ایگزامینیشن اینڈ اسٹڈی ٹو. ہم لوگ بات کرتے ہیں جی میرٹس کی. تو آل دو سائیکولوجیکل کازز آر سگنیفیکنٹ بایولوجیکل کازز آر ورتھی آف ایگزامینیشن اینڈ اسٹڈی ٹو. اب سائیکولوجیکل کازز ورسز بایولوجیکل کازز آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ دیکھیں سائیکولوجیکل کازز جو ہوتی ہیں وہ ایک بہترین ہوتی ہیں, سگنیفیکنٹ ہوتی ہیں. ادروائز آن دا ادر ہینڈ بایولوجیکل کازز جو ہوتی ہیں وہ مشکل بھی ہوتی ہیں اور وہ پڑھنا بھی کافی لینتھی ہو جاتا ہے. ریسرچ ورک از ریپڈ پروڈیوسنگ ویلیویبل نیو انفارمیشن. ریسرچ ورک کیا ہوتا ہے؟ ریپڈ ہوتا ہے اور پروڈیوس کرتا ہے ویلیویبل نیو انفارمیشن کو. آگے ہم نے میرٹ ایڈوانٹیجز کو کہا جاتا ہے اور ڈی میرٹ ڈس ایڈوانٹیجز کو کہا جاتا ہے. اب اس کے ہم ڈی میرٹس چیک کرتے ہیں جی. اس نے بتایا کہ ہیومن بیہیویئر از اے بایولوجیکل ٹرم ٹریٹ ود اے بایولوجیکل میتھڈ اینڈ اگنور سائیکولوجیکل فیکٹر. اب بایولوجیکل اپروچ میں ہوا یہ کہ ڈاکٹرس نے نا انسان کا ٹریٹمنٹ آن بایولوجیکل ٹرمز کیا, بایولوجیکل میتھڈ کی طرف سے کیا, یعنی کہ ود ہیلپ آف بایولوجیکل میتھڈ انہوں نے بایولوجیکل ٹرمز کو چیک کرنا شروع کیا اور انہوں نے اس کی سائیکولوجیکل فیکٹرز کو مکمل طور پر اگنور کر دیا. سو اس سے کافی زیادہ پرابلمس ہوئیں کیونکہ کچھ بیماریاں آپ کی سائیکولوجیکل ہوتی ہیں, کچھ بایولوجیکل ہوتی ہیں. اگر ہم مینٹل لائف کی بات کریں تو ہم دیکھیں گے کہ مینٹل لائف از این انٹر پلے آف بوتھ بایولوجیکل اینڈ نان بایولوجیکل فیکٹر. ہم نے دیکھا کہ دماغ جو ہوتا ہے وہ بایولوجیکل اور نان بایولوجیکل انوائرمنٹل فیکٹرز پہ بنا ہوتا ہے. اب بایولوجیکل جو ہوتے ہیں نا وہ ایمفیسائز کرتے ہیں کاسٹ آف اگنورنگ دا نان بایولوجیکل اور سائیکولوجیکل, مطلب وہ بتاتے ہیں. اب جب فیکٹرز کیے گئے تو ہمیں بتایا گیا کہ بایولوجیکل جو ہوتے ہیں وہ ایمفیسائز کرتے ہیں اگنور, یعنی کہ اگر ہم خالی بایولوجیکل اپروچ پر کریں کام یا بایولوجیکل ٹرم پر میتھڈ یوز کریں تو اس کی وجہ سے اگنور ہو جاتے ہیں نان بایولوجیکل جو کہ سائیکولوجیکل کہلاتے ہیں, جس سے کافی زیادہ نقصان ہوتا ہے. یعنی کہ اگر آپ کے پاس ایک ڈیزیز ہے یا آپ کے پاس سیل ہے دماغ کا, اس میں یہ ایک حصہ آپ کے پاس بایولوجیکل ہے, یہ آپ کا بایولوجیکل ہے جی, اور یہ آپ کا نان بایولوجیکل ہے. اب بایولوجیکل اپروچ میں ہم نے دیکھا کہ اس نے صرف اس حصے کو کیور کیا, اس نے بتایا اس کو ٹریٹ کیا, بیماری ہوئی اس نے اسے ٹریٹ کیا, اس نے ایک اور حصہ دماغ کا رہنے دیا ویسے کا ویسا. اب یہاں پر اگر بیماری اکر کر رہی ہے پورے دماغ میں کرے گی, یہاں پر آپ کے پاس ڈیمیج سیلز ہیں. کچھ سیلز ایسے ہوتے ہیں جو کافی خطرناک ہوتے ہیں. اگر اس ٹائم کی سائنٹسٹ نے جب دیکھا کہ انہوں نے اس جگہ کو جب کیور کرنا شروع کیا, کچھ ایسا تو کامیابی رہی, بٹ سڈنلی ایسا ہوا کہ جو نان بایولوجیکل فیکٹرز تھے انہوں نے اٹیک کر دیا بایولوجیکل فیکٹرز پر جو کہ کافی بہتر ہو چکے تھے کیونکہ ان کی ٹریٹمنٹ چل رہی تھی. بٹ جیسی ڈیمیج سیل اس کے اندر آئے تو اس نے ان بایولوجیکل فیکٹرز کو بھی ڈیمیج کرنا شروع کر دیا, اگین بیماری دوبارہ سے شروع ہو گئی. یوں یہ پرابلم بھی اکر ہوئی اس کے اندر. اب ہم دیکھتے ہیں جی کرٹیسزم کیا ہوتا ہے. ہم نے ہر تھراپی دیکھی, اس کے ہم نے میرٹس دیکھے, ڈی میرٹس دیکھے, پھر ہم کرٹیسزم کی طرف چلتے ہیں. میڈیکل اینڈ بایولوجیکل ماڈل. No independent mean of verifying, identifying the existence of disease, both factor and symptom are offered assessed. اب بتایا یہ کیا دیکھیں, خاص قسم کی ویریفیکیشن نہیں دی گئی, آئیڈینٹیفیکیشن نہیں دی گئی ڈیزیز کے بارے میں. اب یہ نہیں بتایا گیا کہ یہ سمٹمز ہوں گے تو یہ ڈیزیز ہوگی, بس ایسے ہی اٹھایا کر دیا علاج. سو اٹس اے کرٹیسزم اس پر کیا گیا. There exists alleged difference between the symptom of physical illness and the symptom of mental illness. دیکھیں کہا گیا کہ دیکھیں آپ ہر چیز کو بایولوجیکل طریقے سے تو نہیں کر سکتے نا, فزیکل النس اور مینٹل النس میں ڈفرینس ہوتا ہے سمٹمس کے آن دا بیسس آف سمٹمس. اب سمٹمس آف مینٹل النس آر سبجیکٹیو whereas those of physical illness are objective. امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جی, یاد رکھیے گا مینٹل النس جو ہوتا ہے وہ سبجیکٹیو ہوتا ہے اور فزیکل النس سارا آبجیکٹیو ہوتا ہے.
تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ، آپ کا لیسن نمبر 5 کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے، یاد رکھیے گا، کافی زیادہ امپورٹنٹ. میں کوشش کروں گی آپ کے لیے ایک نئے نوٹس بنا دوں جن میں امپورٹنٹ سیگمنٹ، فراڈ سیگمنٹ، ویڈیوم وانٹس اور یہ سارے WF ویلمر اور یہ سارے میں ان کے لے آؤں، تھیراپیز یا اپروچ یا ماڈل. تو ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.